यूना की किताब उसका 4 बाब और चैप्टर नंबर 4 है आज। तो इसके जब हम कंक्लूजन को देखते हैं तो इसका मतलब है खुदा के बगैर भागना। और जब हम और इसको जांचते हैं तो इसका मतलब है कि यूना की नाराजगी और खुदा का रहम। आज हम इस बात के बारे गौर करेंगे और देखेंगे कि इसमें से हमें क्या मिलता है। 3 बाब पढ़ने के बाद हमें इस चौथे और आखिरी बाब से क्या मिलता है। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, अगर हम पहली आयत का मुताला करते हैं तो वहाँ पर हमें मिलता है, यूना नहायत नाखुश और नाराज हुआ। हालेलुया। यहाँ पर लफ्ज़ है यूना नहायत, यानी बहुत ज्यादा वो रंजीदा था, नाखुश था। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो खुदा से नाराज था। जब हम इसकी वजह को तलाश करते हैं तो हमें इसकी वजह जो है वो यूं मिलती है कि उसने दूसरी आयत में लिखा है कि क्या जब मैं अपने शहर में ही ना था तो मुझे उस वक्त भी पता था कि तू नहायत ही रहीम व गफूर है, तू कहर करने में धीमा है और अपने अजाब को नाज़िल करने से बाज रहता है। ये खुदावंद खुदा की क्वालिटीज जो थी इसके बारे में उसको इल्म था, मगर इसके बावजूद भी वो इस बात पर वो मुंतज़िर है, इस बात के लिए जब वो चला जाता है तो इस बात के लिए वो मुंतज़िर है और देखता है कि खुदा इस शहर को नेस्तो नबूद कैसे करता है, खुदा इस शहर को कैसे गर्क करता है। वो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो जब हम तीसरी आयत का मुताला करते हैं तो लिखा है कि उसकी जान जो है वो बेजार है। वो खुदा के इस फैसले से कि खुदा इनको मुआफ़ कर देगा वो नाखुश था, वो बेजार था। वो कहता है कि मेरा मर जाना ही बेहतर है। तो जब हम देखते हैं तो चौथी आयत जो है वो इस बारे जो है वो खुदा उसके साथ हम कलाम होता है और खुदा उसको पूछता है कि क्या यूना तू इस कदर नाराज है, तू मर जाना बेहतर समझता है, तो ये नहीं चाहता कि जो लोग मुझे कबूल कर लेते हैं, जो लोग मेरे हजूर गिरयाजारी करते हैं, टाट ओढ़ते हैं, रोजे रखते हैं और तौबा करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, अपनी रवशों से बाज आ जाते हैं, क्या तू नहीं चाहता कि मैं उनको मुआफ कर दूं। मेरे अजीजों, लिखा है कि जब हम 5वीं आयत का मुताला करते हैं तो लिखा है कि यूना जो है वो शहर से बाहर मशरक की तरफ वो चला जाता है और एक ऊंची जगह पर एक छप्पर बनाकर वो बैठ जाता है। और जब वो छप्पर बनाकर बैठ जाता है तो फिर लामहला ये अंडरस्टूड सी बात है कि वो क्यों बैठ जाता है, उसके बैठने का मकसद क्या है। उसके बैठने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही था कि वो अब इस खुदा के फैसले को देखे कि खुदा कैसे जो है वो इस शहर को नेस्तो नाबूद करता है, खुदा इस शहर को किस तरह तबाह और बर्बाद करता है। मगर वो बैठ जाता है और जब खुदा यूना की रवश को देखता है, उसके काम को देखता है कि ये तो मुंतज़िर है इस बात के लिए, तो फिर खुदा ने एक तसल्ली देने के लिए, उसको समझाने के लिए एक कद्दू की बेल को उगाया। जब खुदा ने कद्दू की बेल को उगाया और वो रातों रात उगी और उसने उसके सर पर बेहतरीन किस्म का साया कर दिया, जिससे यूना को राहत मिली, यूना को फरहत मिली और यूना को तस्कीन मिली, उसके जिस्म को आराम मिला, धूप से बचा और उसने ठंडी सांस ली कि तूने ये कद्दू की बेल उगाई और अब मैं बिल्कुल ठीक हूं।
مگر صرف اس لیے نہیں کہ وہ سکون سے رہے، یہ کدو کی بیل اس لیے اگائی تھی کہ یونا کو ایک سبق سکھایا جائے۔ تو پھر کلام مقدس میں لکھا ہے کہ دوسرے ہی دن اس کدو کی بیل کو سکھا دیا گیا، اور نہ صرف وہ کدو کی بیل صرف سکھائی گئی تھی، خدا نے ایک بڑی گرم قسم کی لو چلائی جو یونا کو تکلیف دے، یونا کو محسوس ہو کہ مجھے جس کدو کی بیل سے تسکین ملی تھی، راحت ملی تھی، وہ کدو کی بیل سوکھ جانے کے بعد اب میں کیسا ہوں، میری طبیعت کیسی ہے، مجھے گرمی کیسی لگ رہی ہے۔ اور لکھا ہے کہ بہت ہی گرم قسم کی لو چلی، ہوا چلی جو یونا کو جس نے دکھ اور تکلیف دیا، اور پھر اس کے بعد یونا نے پھر آرزو کی کہ اس زندگی سے مر جانا ہی میرے لیے بہتر ہے۔ میرے عزیزو، یہ خداوند کا یہ فیصلہ تھا کہ وہ یونا کو کس طرح سے سمجھا سکے، وہ یونا کے لیے کیا کرے کہ یونا جو ہے وہ سمجھ جائے۔ اور پھر جو ہے وہ یونا نے جب خدا کے حضور شکوے شکایتیں کی کہ یہ میرے لیے بڑی مشکل کی بات ہے، میں ایسی زندگی برداشت نہیں کر سکتا، اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، میرا مر جانا ہی بہتر ہے۔ اور لکھا ہے کہ پھر خدا نے جو ہے وہ یونا کو کہا، خوبصورت الفاظ میں اس کو سمجھایا کہ تو یونا اس بیل کا فکر کرتا ہے جس کو تو نے نہ اگایا، نہ پانی دیا، نہ کھاد ڈالی، یہ راتوں رات اگی میری وجہ سے، اور اس نے تجھے راحت پہنچائی، اس نے تجھے تسکین دی، اور صرف اس کو میں نے سکھایا اس لیے کہ تو سمجھ سکے کہ یہ کدو کی بیل بے جان تھی، اگی تھی، سوکھ گئی۔ اور کیا تو نہیں چاہتا کہ جو لوگ میرے حضور گریہزاری کریں، جھک جائیں، ٹاٹ اوڑیں، روزے رکھیں، دعائیں کریں اور راکھ پر بیٹھ جائیں، تو کیا میں ان کے گناہوں کو، ان کی روشوں کو، ان کے جو برے منصوبے تھے، برے خیال تھے، اور جب انہوں نے ان ساری باتوں سے توبہ کر لی تو کیا میں ان کو معاف نہ کروں؟ میں قادر ہوں، میں ان کو معاف کر سکتا ہوں۔ اور تو ایک بیل کا دکھ برداشت نہیں کر سکا، تو وہاں پر تو ایسے لوگ تھے جو 1,20,000 کے لگ بھگ لوگ ہیں جو اپنے دائیں اور بائیں ہاتھ میں بھی فرق محسوس نہیں کرتے تھے، لوگوں کی مدد کرتے تھے، لوگوں کو بہت کچھ دیتے تھے، اور وہاں پر بہت سارے مویشی تھے۔ تو کیا میں ان کو کیسے غرق کروں جبکہ مویشیوں تک نے ٹاٹ اوڑے تھے، مویشیوں تک نے روزے رکھے تھے، کیونکہ اس ملک کے بادشاہ نے اپنی رعایا سے بڑھ کر اپنے شہر نینوا کے لیے قربانی دی۔ رعایا نے تو صرف روزے رکھے اور ٹاٹ اوڑے، مگر بادشاہ نے اپنا شاہی لباس اتار پھینکا، ٹاٹ اوڑا، اور پلس وہ راکھ پر بیٹھ گیا۔ تو پھر اس کے عوض میں ان کو کیا کر سکتا ہوں؟ میں معاف کر سکتا ہوں، چونکہ انہوں نے اپنے سچے دل سے معافی مانگی تھی، انہوں نے اپنے سچے دل سے مجھے قبول کیا تھا، مجھ پر ایمان لائے تھے۔ میرے عزیزو، یہ 4 باب یونا کی کتاب کا خدا کے بغیر بھاگنا، اور اس میں کہ یونا کی ناراضگی اور خدا کا رحم، یونا نے کس حد تک ناراضگی کی، اپنے آپ کو وہ مار لینا پسند کیا تھا اس نے، اور خدا کا رحم جو ہے وہ دیکھے۔ جب ہم اس کو اور دیکھتے ہوئے اس کا مطالعہ کریں تو نینوا شہر جو تھا وہ یونا کی منادی کی وجہ سے بچ گیا۔ یونا ابھی جب ہم 3 باب میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ ابھی وہ 1 دن کی راہ ہی چلا تھا تو اس نے یہ منادی کی کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد ہو جائے گا۔ تو ان لوگوں نے
40 दिन का इंतजार नहीं किया, मुनादी के फौरन बाद अपने घुटने टेक लिए, रोजे रखे, टाट ओढ़े, बादशाह राख पर बैठ गया, रोजे रखे उन्होंने। तो इस वजह से वो शहर बच गया। और जब हम सदूम और अमूरा की तरफ देखते हैं, जब हम उसका कंपैरिजन करते हैं नैनवा शहर के साथ, तो वहाँ के लोगों ने अपनी बदफेलियों को, अपने गुनाहों का कोई इकरार नहीं किया, बल्कि वो अपनी जगह पर डटे रहे और वहाँ पर 10 लोग भी रास्तबाज ना निकले। हालांकि अब्राहम उन लोगों के लिए खुदा के आगे तरले मिन्नत कर रहा था, मगर वहाँ 10 लोग भी रास्तबाज ना निकले, जिस वजह से वो शहर जो है वो तबाह और बर्बाद हो गया। उस पर आग और गंधक बरसी, और नैनवा शहर जिन्होंने टाट ओढ़े, रोजे रखे, खुदा के हुजूर गिरआजारी की, खुदा को कबूल किया, खुदा पर ईमान लाए और अपने आप को खुदा के हवाला कर दिया और अपनी बुरी रवशों से वो बाज आए। मेरे अजीजों, ये कॉन्फ्लुएंट है इन दोनों शहरों के बीच में। तो नैनवा शहर जो है वो इसलिए बच गया कि उन्होंने अपने गुनाहों का इकरार किया और तौबा की और खुदा पर ईमान लाए। आज के कलाम के वसीला से आप तमाम सुनने वालों को, तमाम खादमीन को, तमाम लोगों को, खादमीन की कलीसियाओं को और ख़ानदानों को, आप सब मसीही ख़ानदानों को, मसीही लोगों को मेरी तरफ से आज के कलाम के वसीला से बरकत पहुँचे। आमीन। थैंक यू जी। खुदावंद आप सबों के साथ ठहरे रहे और खुदावंद आपको बरकत दे।